लाइफ टूल्स में आपका खैर मकदम है, स्वागत है। टूल्स की जहाँ बात होती है वहाँ टैकल्स की भी बात होती है और ये आपने बखूबी अंग्रेज़ी में सुना है। आज टूल्स की बात हम नहीं करेंगे, हम टैकल्स की बात करेंगे कि हम एक विषय को, एक मौज़ू को कैसे टैकल करें। क्योंकि मैंने देखा बहुत सारे लोग जो हैं गमगीन हैं, कुछ में गुस्सा है, कुछ परेशान हैं, अ, लेकिन बहुत सारे खुश। कुछ लीडर उन्होंने कुछ अपनी बात सामने रखी, कुछ पॉजिटिव हैं, कुछ नेगेटिव रिस्पॉन्सेस हैं। तो बात जो मौजू की है, इज़ न्यूडिटी अ फैशन स्टेटमेंट। आपने हाल में ही देखा होगा कि अ, यहाँ मकामी एक जगह पे एक फैशन शो हुआ। किस किस्म का फैशन शो हुआ, आप सबको मालूम है, आपने ये वीडियो देखा भी होगा। तो इस सिलसिले में मैं ये बात कहना चाहता हूँ कि चलिए, हम जो रिलीजन है उसको अ, एक तरफ रखते हैं, थोड़ी बहुत साइंस की बात करते हैं। लेकिन उससे पहले मैंने कुछ ट्वीट देखे सोशल मीडिया पे लोगों के, तो मैं आपके पास ये रखना चाहता हूँ। एक बहुत ही खूबसूरत ट्वीट था, पीस रिटर्न्स टू कश्मीर। इस पे बात मैं करूँगा। बोल्ड फैशन शो, फ्रस्ट्रेटेड फोक्स। दूसरा कोई शख्स था, उसने लिखा, इट वॉज एन ऑर्गेनाइज्ड शो फॉर लाइक माइंडेड पीपल। और एक और ट्वीट था, बदलता कश्मीर। और किसी और ने लिखा था, स्टनिंग फैशन शो। और मेरे ही फ्रेंड लिस्ट में एक शख्स लिखता है, क्रिएटिव एक्सप्रेशन। मतलब इसकी अ, मुखालफत न करते हुए उन्होंने लिखा है कि जी ये एक क्रिएटिव एक्सप्रेशन है। तो जैसे मैंने अर्ज़ किया कि हम रिलीजन की बात नहीं करेंगे, हम साइंस की बात करेंगे पहले। और साइंस की बात जब हम करेंगे, थोड़ा बहुत हम टाइमलाइन जो है इसको थोड़ा श्रिंक करेंगे और बात करेंगे जो हमको किताबों में पढ़ाया करते थे, हंटर्स और गैदरर्स। और फिर वो नंगे लोग, फिर जब उनको थोड़ा बहुत हैस आ गया, उनको फीलिंग आ गई कि हमें नंगा नहीं घूमना चाहिए, तो उन्होंने अपने तन को ढांपने की कोशिश की, कुछ पहनने की कोशिश की। उसमें उन्होंने पहले कुछ तो हाथ से अ, बुनाई सिलाई की। और फिर जब तरक्की होती रही तो स्पिनिंग, जी ये जो मशीन्स हैं, स्पिनिंग मशीन्स आ गए, कपड़े बनाने की मशीन्स आ गई। उसके बाद पता नहीं क्या क्या, और रेडीमेड और बहुत सारी चीज़ें। जहाँ फैशन की बात आती है, चाहे आप बेल बॉटम पहनिए, टाइट पहनिए, हिजाब कीजिए, हिजाब मत कीजिए, बुर्का कीजिए या बुर्का मत कीजिए, ये चीज़ें जो चलती रहती हैं, एक पर्सनल जो इंसान का है स्टेटमेंट, वेदर इट्स कनेक्टेड टू रिलीजन और नॉट। बट नंगापन जो है, शायद इसको कोई रिलीजन या कोई कंट्री प्रमोट नहीं करती है। मैं जहाँ तक मेरी याददाश्त जाती है, मैंने कभी आज तक किसी प्रेसिडेंट को, किसी मुल्क के प्रेसिडेंट को या प्राइम मिनिस्टर को नंगे घूमते नहीं देखा। अगर ऐसा होता, अगर ये क्रिएटिव एक्सप्रेशन होता, तब ये तो बिल्कुल होता। और मैं ये कहता हूँ कि अगर कुछ चंद लोग नंगे फिरते हैं या कोई फैशन शो करते हैं, इसमें परेशानी की क्या बात है, मुझे समझ नहीं आता। क्योंकि जहाँ ये हो रहा है, हज़ारों और लाखों की तादाद में लोग इबादत करते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं, पूजा पाठ करते हैं, अ ग्रंथ करते हैं, या मास अटेंड करते हैं। तो ये न तो क्रिश्चियनिटी का सवाल इसमें आता है, न इस्लाम की बात हो रही है, न हिंदुइज़्म की बात हो रही है, न बुद्धिज़्म की बात हो रही है, कोई मज़हब की बात नहीं हो रही है। बल्कि मैं तो ये कहूँगा, अगर सड़क पे हम किसी को नंगा चलता हुआ देखेंगे, तो हमारा पहला रिएक्शन क्या होगा? हम यही बोलेंगे कि ये पागल है। और आपने देखा होगा,
کئی ایسے واقع ہوئے ہیں ہسٹری میں کہ اگر کسی ننگے آدمی کو سڑک پہ چلتے ہوئے دیکھا تو اس کو پولیس نے اریسٹ کیا. مجھے یاد ہے کئی ایسے یہ واقعے ہوئے ہیں، جیسے کوئی کرکٹ میچ تھا یا کوئی فٹ بال کا میچ تھا، تو فینیٹکس جو ہوتے ہیں، جو شائقین جو ہوتے ہیں، جو فٹ بال دیکھنے آئے ہوتے ہیں یا کرکٹ دیکھنے آئے ہوتے ہیں، وہ اچانک سے مطلب اتنے ایموشنل ہو جاتے ہیں کہ وہ میدان میں دوڑتے ہوئے آتے ہیں، اور وہ بھی کپڑوں کے بغیر. تو اگر آپ کو یاد ہوگا تو ایسے میں گارڈز آتے ہیں، پولیس آتی ہے، ان کو پکڑ لیتی ہے، ان کو اریسٹ کر لیتے ہیں. دے ڈونٹ وانٹ دس نیوسنس آن دا فیلڈ. تو یہ ایک قسم کی نیوسنس ہی ہے. کوئی کتنا بھی کہے اس کو کہ مطلب یہ کریٹو ایکسپریشن ہے، اٹس اے بولڈ فیشن شو، یا کسی نے یہ لکھا ہے کہ فائنلی پیس از ان کشمیر. آئی ڈونٹ نو، مجھے تو سمجھ نہیں آتا واٹ از دا کنیکشن بٹوین اے نیوڈ فیشن شو اینڈ پیس. مجھے تو نہیں لگتا ہے. آئی کین اونلی لاف ایٹ دس سچویشن. اور ان لوگوں سے میری بات یہ ہے، کہاں کوئی مذہب اس کی وجہ سے خطرے میں ہے؟ کہاں، کس طریقے سے خطرے میں ہے؟ چند لوگ جو یہ فیشن شو کر رہے ہیں، یا پیسے کے لیے یا ریپوٹیشن کے لیے، کس قسم کا ریپوٹیشن آئی ڈونٹ نو، آئی کی ناٹ ایکسیپٹ اٹ. جیسے کہ بہت سارے لوگ یہ ایکسیپٹ نہیں کر رہے ہیں، تو میں نے بھی نہیں کیا. یا ایک جو بولتے ہیں کہ اٹ واز ڈن ان اے کنٹرول انوائرمنٹ. تو بات یہی ہے کہ آپ یہ بولتے ہیں کہ ہم نے اس فیشن شو کو ایک کنٹرول انوائرمنٹ میں کیا، تو آپ نے کچھ کنٹرول کیا ہوا. ذرا مجھے دکھائیے، آپ دلی میں، ممبئی میں، بنگلور میں، آسٹریلیا میں کہیں بھی اگر 3-4 لوگ ننگے پھرتے دکھتے ہیں، ان کو پولیس آتی ہے اور وین میں لے جاتی ہے. سو واٹس ڈفرنٹ ہے؟ اگر کسی نے ریئیکشن کیا کہ یہ صحیح نہیں ہے، اور شاید یہ صحیح نہیں ہے، ہم جہاں تک کوئی سچ چیز ہے وہ سچ ہی رہے گی، اور جو جھوٹ ہے وہ جھوٹ ہی رہے گا. اور ایک چیز یاد ہم کو رکھنی ہے کہ جب تک یہ دنیا قائم ہے، ہمیں ان چیزوں سے کوئی گھبراہٹ نہیں ہونی چاہیے. کیونکہ جب تک یہ دنیا قائم ہے، تب تک اس دنیا میں سچائی بھی رہے گی اور جھوٹا پن بھی رہے گا. اور مجھے لگتا ہے کہ ایسی سچویشنز کو دیکھ کر، ایسے حالات کو دیکھ کر کسی کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. کوئی دین، کوئی مذہب ایسی حرکتوں سے خطرے میں نہیں آتا ہے. بس یاد ہم کو یہ رکھنا ہے کہ جب تک یہ دنیا قائم ہے، تب تک اس دنیا میں نیکی بھی رہے گی اور بدی بھی رہے گی. اچھے لوگ بھی رہیں گے، برے لوگ بھی رہیں گے. اور شاید یہی ایک ڈفرنس ہے. ہم کو کیسے پتہ چلے؟ مثال کے طور پر ہم کسی کو ہائر کرنا چاہتے ہیں، تو ہم پہلے اس کی ریپوٹیشن دیکھیں گے. تھوڑا ہی ہم کسی ایسے بندے کو اٹھائیں گے جس کی ریپوٹیشن ہی نہیں ہے. ننگے آدمی کو کیا کرنا ہے ہم نے؟ آئی ڈونٹ نو، آئی فیل ٹو انڈرسٹینڈ. تو گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے. ایک نظام ہے، ایک سسٹم ہے، اس میں کاروائی لوگ کرتے رہتے ہیں. اگر کاروائی نہیں بھی ہوگی تو اپنے آپ کو تو دور رکھ ہی سکتے ہیں ہم. اس میں کوئی ہچکچاہٹ نہیں ہونی چاہیے ہمیں، اور کیا گھبرانے کی کیا بات ہے. تو یہ ٹیکل کرنے والی بات ہے. اور مجھے تو لگتا ہے، مجھے ہنسی آتی ہے ایسے لوگوں پہ جو یہ بولتے ہیں کہ جی از کریٹو ایکسپریشن اینڈ فائنلی پیس از ان کشمیر، یا ایک کنٹرول ماحول میں ہم نے کیا یہ، اٹ واز ڈن فار لائک مائنڈڈ پیپل. اب یہ لائک مائنڈڈ پیپل کون ہیں، یہ آپ ہی بتا سکتے ہیں. تو فائنلی میں یہی آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ واٹ از یور اوپینین